नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पेश है ATV पर सियासी नोक झोंक पर खुसूसी प्रोग्राम। नाजरीन, सियासत में नोक झोंक आम बात है। सियासतदान एक दूसरे पर तंज करते हैं, चोट करते हैं। बयानात तकारीर का मौका हो कि TV डिबेट्स, असम्बलियों, पार्लियामेंट में बहस के दौरान सियासतदानों के माबैन नोक झोंक होती है और एक दूसरे पर चोट की जाती है। सियासतदानों की इस तरह की खींचातानी अवाम में बहुत मकबूल होती है और अवाम में बहस का मौजू भी बनती है। हाल ही में आया AICC सदर के ओहदे के उम्मीदवार मल्लिकार्जुन खड़गे का एक रिमार्क अवामी और सियासी बहस का मौजू बना हुआ है। खड़गे ने कहा कि बकरीद में बचेंगे तो मुहर्रम में नाचेंगे। हालांकि ये एक ज़रबुल मिसल है, माहवरा है, कहावत है। इस तरह के माहवरे बरजस्ता तौर पर कहे जाते हैं। TV एंकर ने एक इंटरव्यू के दौरान मल्लिकार्जुन खड़गे से चुभता हुआ सवाल किया। वो तो मोदी के बहुत बड़े नक्काद हैं, यानी तनकीद करने वाले हैं, कट्टर हरीफ हैं, लेकिन आने वाले लोकसभा इलेक्शन में कांग्रेस के पास PM का चेहरा कौन है। TV एंकर को उम्मीद थी कि मल्लिकार्जुन खड़गे ये जवाब देंगे कि जाहिर है जो AICC का सदर होगा वही पार्टी का PM चेहरा भी होगा। लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे तजुर्बेकार सियासतदान हैं और उन्होंने अपने आप को PM के चेहरे की हैसियत से पेश नहीं किया, लेकिन उन्होंने TV एंकर के सवाल के जवाब में जो मुहावरा पेश किया उसमें खुद उन्होंने अपने दिल की बात कह दी। बकरीद में बचेंगे तो मुहर्रम में नाचेंगे, यानी अगर AICC सदर बनेंगे तो अगला हदफ, अगला निशाना PM की कुर्सी का ही होगा। हालांकि ज़मीनी हकीकत यह है कि मल्लिकार्जुन खड़गे गुलबर्गा से 2019 का लोकसभा इलेक्शन जीत नहीं सके। अपनी तवील सियासी ज़िंदगी में कोई इलेक्शन ना हारने वाले, सोल इल्लदा सरदारा यानी कभी ना हारने वाले लीडर की हैसियत से मशहूर मल्लिकार्जुन खड़गे को 2019 के लोकसभा इलेक्शन में शिकस्त का मुंह देखना पड़ा। मल्लिकार्जुन खड़गे को इस हार का, इस शिकस्त का बहुत मलाल है और वो अपनी इस हार को भुला नहीं पा रहे हैं। खड़गे इस बात के लिए मुसलसिल कोशां हैं कि किस तरह इज्जत और वक़ार हासिल करें। This will be in a build up to 2024. Who will be the face in 2024? Rahul Gandhi is still your Congress face. He will be the face. Alright, let us see after this election. This is an election of Sangathan. No, but he is the face of the party or not? No. In Bharat Jodo, he is the face. That party will decide when after the Sangathan elections are over, and naturally whatever the outcome comes, at that time we can think. That's why our people say always in Hyderabad, बकरीद में बचेंगे तो मुहर्रम में नाचेंगे। तो बकरीद में बचना जरूरी है, तो इलेक्शन जीतना जरूरी है ना, जरूरी है। इसीलिए तो हम हर जगह जा रहे हैं। हर इंसान की कोई ना कोई ख्वाहिश ज़रूर होती है और कौन सियासतदान है जो PM बनने की ख्वाहिश न रखता हो। एक बार लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि वो भी PM बनने की ख्वाहिश रखते हैं। हालांकि उन्होंने ये बात अज़राए मजाक के तौर पर कही थी, लेकिन लड्डू तो हर एक के दिल में फूटते हैं। आइए देखते हैं लालू जी की एक झलक। क्या मन में इच्छा है, मायावती जी के मन में इच्छा है, सबकी मन में इच्छा है और हमारे मन में भी प्राइम मिनिस्टर बनने की इच्छा है। नाजरीन, जब सच बात कहने से हमारे कायदीन और सियासतदान खामोशी इख्तियार करते हैं, किनारा कशी करते हैं, तो ऐसे मौके पर कहने के लिए भी एक मुहावरा है कि मुंह में दही जमना। पिछले दिनों गुलबर्गा में दही वाली का मुहावरा बहुत मशहूर हुआ। ये मुहावरा अपनी दिलचस्प गुफ्तगू के लिए मशहूर इम्तियाज़ सिद्दीकी ने मुस्लिम चौक पर मुनक़दा जलसे को मुखातिब करते हुए कहा था, गुलबर्गा शहर के हालात पर
اور صنف نازک کی قیادت پر انہوں نے اس طرح چوٹ کرتے ہوئے دہی والی کی کہانی سنائی تھی جو بہت مشہور ہوئی۔ ناظرین، گلبرگہ شمال میں ایم ایل اے بننے کے خواہش مند بہت ہیں۔ اسے بھی طفلانہ ضد یعنی بچوں کی ضد کہا جانا چاہیے۔ ایم ایل اے شپ کوئی کھلونا نہیں، لیکن خواہش کا کیا کیا جائے۔ خواہش ہے ایم ایل اے بننے کی، بس ایم ایل اے بننا ہے۔ ابھی کرناٹک اسمبلی الیکشن کو کم و بیش 6 ماہ کا عرصہ ہے، لیکن ابھی سے گلبرگہ شمال میں انتخابی اور سیاسی سرگرمیاں شروع ہو چکی ہیں، اور ایم ایل اے کے خواہش مند جس طرح کی طفلانہ حرکتیں، بچکانہ حرکتیں، چائلڈش ایکشنز کر رہے ہیں، وہ دلچسپ بھی ہیں اور مذاق کا موضوع بھی بنی ہوئی ہیں۔ گلبرگہ شمال سے جنتا دل سیکولر کے امیدوار ناصر حسین استاد نے گلبرگہ شمال میں ایم ایل اے امیدواروں کی جانب سے ہو رہی طفلانہ حرکتوں، بچکانہ حرکتوں، چائلڈش ایکشنز پر زبردست چوٹ کی ہے، نہایت دلچسپ ریمارک کیا ہے۔ ناظرین، آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ڈوریمان بچوں کی پسندیدہ کارٹون سیریز ہے اور یہ بہت مقبول ہوئی ہے۔ ناصر حسین استاد نے گلبرگہ میں مسلم چوک سے نزد ایک جلسے کو مخاطب کرتے ہوئے گلبرگہ شمال میں جاری سیاسی سرگرمیوں کا احاطہ کرتے ہوئے اپنے ایک کٹر حریف کے بارے میں اس کی غیر ذمہ دارانہ بلکہ بچکانہ حرکت پر ریمارک کرتے ہوئے کہا کہ گلبرگہ میں ایک ڈوریمان بہت ناچ رہا ہے۔ ناظرین، آپ کو اندازہ لگانا ہے کہ گلبرگہ کا پولیٹیکل ڈوریمان کون ہے۔ ناصر حسین استاد کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ آپ تیوہار منائیے، بڑے دھوم دھام سے منائیے، آپ ڈی جے لگا کر منائیے، ڈانس کیجیے۔ دیکھا ہم نے یہ ویڈیو میں ایک بچہ ناچ رہا ہے، چھوٹا ڈوریمون کی طرف ہے، بہت ناچ رہا ہے مسجدوں کے سامنے۔ یہ ہمارا تہذیب نہیں، یہ ہمارا کلچر نہیں ہے، مگر یاد رکھیے ایک فکر کو لے کر کے ہم نکلے ہیں۔ ماحول کو، فضا کو بگاڑنے کی مسلسل کوشش ہو رہی ہے، گنیش کا تہوار یہاں پر مناتے ہیں، کیا ڈی جے میں گانا بجاتے ہو تم؟ خون سے رنگ دیں گے دھرتی کو، کس کے خون سے رنگ دو گے؟ کیا حماقت ہے تمہاری؟ آج اس ماحول کے اندر کون ہے جو ان کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ آج بیدر میں ہوا، گلبرگہ میں ہوا، مسلسل طور پر ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، برداشت کر رہے ہیں۔ ہمیں ہماری تاریخ کو یاد کرنا ہے۔ بے شک حسن سلوک کے ساتھ ہم رہیں گے، اگر انصاف کرتے رہیں گے، مگر ان فرقہ پرست عناصر کو منہ توڑ جواب بھی دینا ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ اس سے اگر ہم اپنے منہ کو دور کریں گے، اگر حق کی آواز کو بلند نہ کریں گے تو کوئی مقصد نہیں۔ ان تمام سوالات کا اگر کوئی جواب ہے تو وہ ہمارے سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں ملتی ہے۔ یہیں پہ ہم کو دیکھنا ہے، یہیں سے ہم کو سیکھ لینی ہے۔ ہم بے شک ہم غلام مصطفیٰ ہیں، تا قیامت تک ہمارے آگے آنے والی نسلیں رہیں گی، مگر ہم غلام کسی فرقہ پرست عناصر کے نہیں بنیں گے۔ ہم جب تک ہندوستان میں ہیں شان کے ساتھ رہنے والے ہیں۔